हविस परस्तों के जुल्म का शिकार 23 साल ताहिरा बतूल उर्फ साजदा बतूल जब 12 साल की उम्र की थी तो इसके सगे मामू ने इसको अगवा करके कराची मुंतकिल कर दिया, जहां इस हवा की बेटी को हविस परस्तों के आगे पेश किया गया, जबकि इसको हर जगह अपनी सगी बेटी भी बताया गया। चालबाज मुलजिम गुलाम अब्बास के बारे में इसके जुल्म का शिकार होने वाली ताहिरा बतूल के मुताबिक इसको खाने में नशावर चीज मिलाकर दी जाती थी। इसको धुंधला धुंधला सा नजर आता था, जिसके बाद इसके साथ घिनौना खेल खेला जाता था। मेरा नाम जो इसने रखा हुआ था वो साइदा था, और जो मेरा असल नाम है वो ताहिरा बतूल है, और बच्ची का नाम सोनिया है, लड़के का नाम वसीम है। उम्र क्या है? इनकी उम्र 2.5 साल है और उसकी उम्र जो है 6 साल, और मेरी उम्र 23 साल है। और मैं जैसे कि इतनी समझदार नहीं थी जो ये जैसे बच्चों को वरगरा के बंदा लाता है। सरगोदा के रहने वाले हम, तो मुझे मेरे गांव से ये लेके आया कि चलो तुझे मैं ना कुछ लेके देते हैं, बाजार चलते हैं। तो वहीं से इसने जैसे कि बाजार के बहाने से लेके आया और मेरे मुंह पे रुमाल रखा। रुमाल में पता नहीं क्या था, जो मैं थोड़ी देर तो देखती थी, उसके बाद बेहोश होगी, मुझे पता नहीं चला। उस वक्त उम्र कितनी थी आपकी? अभी 23 साल है, उस टाइम 11 या 12 साल होगी। गाँव का नाम नहीं बताना चाहती हूँ। सगे मामू है आपके? जी, ये सगे मामू मेरे। और ये जो ना इधर जब मुझे होश आया तो किसी होटल में इसने रोका हुआ था मुझे। तो जैसे मैंने बोला कि आप मुझे यहाँ क्यों लाए हैं, आपने तो बोला था कि मैं आपको कुछ लेने के लिए ले जा रहा हूँ, तो चले घर वापस चलते हैं। तो इन्होंने मुझे मारना पीटना शुरू कर दिया। तो इतने में वो जो होटल वाला है वो आया, वो बोलते क्या मसला है, आप क्यों इसको कर रहे हैं? तो बोलते हैं मेरी बेटी है, मुझे गाली गलौज दे रही है, तो इसलिए मैंने इसको थप्पड़ लगाया, ये शोर मचा रही है। तो उसके मैं बताने लगी हूँ तो इसने मुझे पीट मारना शुरू कर दिया। तो वो तो फिर बात चला गया कि पता नहीं इनका कोई आपस का मामला है, मैं नहीं आता हूँ, तो बाप बेटी है। ऐसे ही मुझे मुख्तलिफ जगहों पे लेके जाता था बेहोश करके। और जब कराची में आया तो इसने ये काम शुरू कर दिया कि मुझे जगह जगह पे बेचना, लोगों को घर में लेके आना कि ये मेहमान है। और होटल से खाना लाता था, घर में नहीं पकाने देते थे, कि होटल में कुछ खाने में कुछ मिक्स कर देता था, जो मैं खाती थी तो मुझे धुंधला धुंधला सब नज़र आता था कि क्या मेरे साथ हो रहा है क्या नहीं हो रहा, चेहरे साफ नज़र नहीं आते थे मुझे। और इसने खुद भी मेरे साथ जो ना ज्यादती की है। और जो ना अभी जब मैं भागी हूँ तो इसलिए भागी हूँ कि इसने मेरे बच्चों का गला दबाना शुरू कर दिया कि ऐसे नहीं तुम मानती तो बच्चों का गला दबा दूंगा, इनको मार दूंगा। तो अगर बच्चे की ज़िंदगी चाहिए तो तुम्हें ये काम करना हो, इसको राज़ी करना है। इसको मुख्तलिफ इंसान आते थे। और जब जो ना मैं आखिरी दफ़ा ये 3 आदमी लाया था, एक की जो है ना इधर थोड़ी सी दाढ़ी थी, और एक की क्लीन शेप थी, और एक के गुजराले बाल थे और मूछें थी। तो एक तो जैसे वो अरबी लोग नहीं होते हैं, ऐसा लिबास उसने पहना हुआ था, और पिस्टल भी लगाई हुई थी। जैसे कि बंदे को पाकिस्तान के मुझे नहीं लगते थे, उनकी बोली से लगता था, उर्दू पूरी तरह से नहीं बोल सकते थे। तो उन्होंने बोला कि ये तुम कुछ एडवांस रखो, हम कल लाएंगे, इस लड़की को राज़ी करो, बल्कि इसको नहीं इसकी बेटी को भी हम लेके जाएंगे। तो इसने बोला कि सही आप जाएं। तो मैंने उनके सामने इसको गाली गलौज शुरू कर दी। वो निकल गए, काली सी गाड़ी। कितने पैसों में बात हुई थी? तो कितने नहीं, पैसों? पहले नहीं बताया ना। तो जब दूसरी मर्तबा ये फ़ोन पे बात कर रहा था और मैं बाथरूम में थी, और मैंने बाथरूम का दरवाज़ा थोड़ा खोल के सुनी, तो वही ये बोल रहा था कि कितने, उन्होंने बोला कि हम दोनों को 5 लाख रुपए में लेने के लिए तैयार हैं, लेकिन हमें ये चाहिए कल की तारीख में। इसने बोला सही है। तो उन्होंने बोला कि कल आप इतने बजे आ जाना, सदर से हमको इसके हुलिया चेंज करने के लिए कपड़े वगैरह लेंगे, इसको हम ना अपने वतन ले जाएंगे। पता नहीं वो कौन से बता रहे थे, जैसे कि अफगानिस्तान के, पता नहीं कौन सा बोल रहा था। तो ये चले गए। मैंने इनसे बहाने से पैसे लिए कि भाई मुझे इतने पैसे चाहिए, मैंने कुछ मंगवाना है, ऐसे करके। तो खुदा ने मेरी मदद की, इन्होंने निकाल के दे दी पैसे। पहले मुझे नहीं देते थे, 300-400 रुपया दिया। जैसे ही निकले तो मैंने जो ना बच्चों को लेती निकल आई। वहाँ से जैसे पूछताछ के उधर से चली तो जैसे गिरती संभलती हिम्मत नहीं हो रही थी। ऐसे इसने मुझे डरा के मार के मुझे पागल किया हुआ था, बहुत मारता था मुझे। तो जब मैं आगे आई तो रक्शे वाले खड़े हुए थे, उनको पैसे दिए। वहाँ से जो बैठी तो जैसे मुख्तलिफ जगहों पे कभी अब्दुल्ला शाह गाजी गई, उधर से फिर जो ना बसों पे पूछताछ करके कभी जन्ना में चली जाती थी, कभी अब्दुल्ला शाह गाजी में। ऐसे
ادھر جائیں 2-3-4 مہینے جو گزارے ہیں ادھر ہی گزارے ہیں. ہاں تو اس نے مجھے ایسے مارا تھا کہ ابھی مجھے کچھ بھی یاد نہیں تھا. جیسے کہ مجھے یہ بھی نہیں پتا تھا کہ میرے ماں باپ ہیں. یہاں پہ میرے سر میں اس نے سریا مارا تھا تاکہ اس کا دماغ جو ہے نا اس کے دماغ سے سب باتیں نکل جائیں. اور پھر بھی مجھے جیسے اس کے بعد میں نا جب بھی یاد کرنے کی کوشش کرتی تھی کہ میرا کون والدین ہے کون ہے تو کچھ یاد نہیں آتا تھا مجھے. اور یہ جو ہے نا بہت ظالم تھا. اس نے میرے ساتھ بہت ظلم کیے. بچوں کے ساتھ بھی بہت زبردستی کرتا تھا. جیسے پہلے تو میرے ساتھ نشے وشے کی چیزیں کھلاتے تھے اور بعد میں جب میں نہیں کھاتی تھی تو پھر بچوں کو مارنا پیٹنا. اس کا میری بیٹی کا بھی اس نے گلا دبانا شروع کر دیا کہ میں اس کو بھی مار دوں گا. تو اس دوران میں جو نا مجبوری میں اس کے جو نا کہنے پہ چلتی رہی ہوں. اور اب میں جو نا اس کو چاہتی ہوں کہ اس کو ایسی سزا ملے کہ دوبارہ کسی لڑکی کی زندگی نہ برباد کر سکے. 11 سال کی عمر میں لے کے آئے. 11-12 اس کو ایگزیکٹلی یاد بھی نہیں. شادی ان کی اس میں کچھ 3 سے شادی ابھی کر لیتے ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیے گا ابھی کچھ یاد ہے کہ آپ کے گھر والے کون کون تھے؟ والدین تھے، بہن بھائی تھے؟ نہیں ابھی بھی جیسے کہ کچھ یادیں جیسے انہوں نے بتایا کہ تمہاری ماں بھی ہے بہن بھی ہے تو اور ابھی میں واپس نہیں جانا چاہتی ہوں کیونکہ ان لوگوں نے بھی یہی ان کو بولا کہ ابھی واپس آئی تو ہم اس کو مار ڈالیں گے. آپ کے گھر والوں کا رابطہ ہوا ہے ماموں سے؟ ان سے کہ ہوا ان سے انہوں نے بولا کہ بھئی ہم اس کو واپس عزت دار لوگ ہیں اس کو واپس نہیں لانا چاہتے اور میں واپس نہیں جانا چاہتی ہوں. ٹھیک ہے. طاہرہ کی آپ نے طاہرہ بطول کی ساری ظلم کی داستان سنی ہے اور افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ شخص جس نے ان کے ساتھ ظلم کیا ہے اور اس کی ہم بھی تلاش میں ہیں، پولیس بھی تلاش میں ہے، وہ مددگار ہیلپ لائن میں اور ہمارے لیگل ایڈ سینٹر میں بھی ریگولر آتا رہا ہے اور وہ یہ کہتا رہا ہے کہ میری بیٹی اغوا ہو گئی ہے، میری سگی بیٹی ہے، اس کی 2 بچے ہیں اور وہ مختلف لوگوں کے نام لیتا رہا ہے اور ہم اس پہ ہمیشہ ترس کھاتے رہے کہ یہ جو ہے نا وہ مظلوم آدمی ہے اور اس کی بچی اغوا ہوئی ہے. اور اس حوالے سے وہ ریگولر ہمارے دفتر میں آ کے ہمارے لوگوں سے ملنا، اپنی ظلم کی داستان سنانا اور ہم بلکہ یہ سوچ رہے تھے کہ ہم اس کے لیے باقاعدہ ہم پولیس کو بھی کانٹیکٹ کر رہے تھے کہ اس کی FIR کیوں نہیں کٹتی. یہ ساری چیزیں ہم کانٹیکٹ کر رہے تھے کہ جیسے ہمارے پاس ریگولر لوگ آتے ہیں جو عورتوں اور بچوں کے تشدد کے حوالے سے، اس میں بھی ہم نے اس شخص کو جس کی ہمیں تلاش ہے ہم یہی کوشش کرتے رہے کہ اس کو داد رسی ہو. لیکن ہمیں اتنی اس سچویشن کا پتہ نہیں تھا جو طاہرہ نے بتایا ہے، جس طرح طاہرہ بطول نے کہ اس پہ کتنا ظلم ہوا ہے اور ظلم کرنے والا بھی وہ خود ہی تھا. اور اس نے پھر ہمیں یہ بھی پتہ لگا ہے، کچھ لوگوں کے ہمیں فون آئے کہ اس نے جا کے کہیں سیلاب زدگان کے کسی کیمپ میں حیدرآباد میں باقی جگہوں پہ اس نے ہماری آرگنائزیشن کے نام پہ بھی اس نے پیسے لینے کی کوشش کی ہے کہ ہم نے تو کوئی ایسا ریلیف کا کام اس انداز میں شروع نہیں کیا ہے کہ ہم لوگوں سے پیسے جمع کر رہے ہوں یا چیزیں جمع کر رہے ہوں. ہم ٹھیک ہے پروٹیکشن کے حوالے سے ریلیف میں شامل ہیں کہ لوگوں کو پروٹیکٹ کریں، لیکن یہ ہمیں ہم لوگ بہت شوق میں ہیں مددگار کی جو ٹیم ہے پوری اور ہماری لیگل ایڈ سینٹر میں جو لائرز ہیں، کیونکہ ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ وہ ایک مظلوم آدمی ہے اور اس مظلوم کو ہمیں ہیلپ کرنا چاہیے. ہم اس کے لیے کانسٹیٹیوشن پٹیشن فائل کرنے جا رہے تھے، تیاریوں میں لگے ہوئے تھے کہ یہ ہمیں پتہ چلا کہ یہ ریکور ہو گئی اور اس کے بعد ہماری ظاہر سمپتھی طاہرہ بطول کے ساتھ ہے اور ہم طاہرہ بطول کو ہیلپ آؤٹ کریں گے اس پورے کیس میں اور ہم چاہیں گے کہ اس نے جو جھوٹی FIR کٹوائی ہیں اس میں بھی اس کے خلاف 182 میں کارروائی ہونی چاہیے. آپ کو پتا ہے کہ جھوٹی FIR کٹوانے میں جو ہمارا لا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جس سیکشن میں کٹائی ہے جتنی اس کی سزا ہے اس کی سزا کے برابر ہی اس کی 182 میں جو ہے وہ FIR کٹے گی اور اس کو پابند سلاسل ہونا پڑے گا. دوسرا جو طاہرہ نے بھی ساری باتیں بتائی ہیں کہ اس نے ریپ بھی کیا ہے. طاہرہ نے یہ بھی بتایا کہ شی واز گینگ ریپ بائی ادر پیپل اینڈ ہی واز انسٹرومینٹل ٹو دیٹ. اور جو اس نے جھوٹی شادیاں کروائی ہیں یا جھوٹے نکاح ہوئے ہیں، جو کچھ بھی ہوا ہے جو اس کے ساتھ ہوتا رہا ہے، وہ ساری چیزیں اس شخص پہ اس کا پورا الزام